बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम। नाजरीन, म्यांमार यानी बर्मा की फ़ौज का मार्शल लॉ लगाने के बाद से अब तक मुसलसल मुश्किलात में इजाफ़ा होता जा रहा है। उन पर अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरफ से मुसलसल और बहुत ज़ोरदार दबाव पड़ रहा है, जिसकी वजह से उनका हुकूमत पर और मुल्क पर कंट्रोल रखने में मुश्किल हो रही है। उनका कंट्रोल पाना जो है उनके लिए मुश्किल साबित हो रहा है। नाजरीन, इस हवाले से कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। इन तमाम डेवलपमेंट्स के हवाले से और ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से हम आपको आज की इस वीडियो में तफसीलन बताएंगे। तो देखते रहिए करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि 1 फरवरी 2021 को म्यांमार की फ़ौज ने मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया और तमाम जो है वो जमहूरी सरगर्मियाँ उन्होंने मुअत्तल कर दी। और इसके लिए उन्होंने ये जवाब पेश किया कि गुज़िश्ता बरस 8 नवंबर को होने वाले आम इंतखाबात में जीतने वाली पार्टी यानी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी ने बदतरीन धांधली की थी और उस धांधली की वजह से वो जीती थी, जो कि किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। और उन्होंने नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी की सरबरा ऑंग सुंग ची को भी गिरफ्तार कर लिया और उन्हें उनके घर पर नज़रबंद कर दिया। तो नाज़रीन, 1 फरवरी के इस मिलिट्री टेक ओवर के बाद से म्यांमार की आवाम और तमाम सियासी कारकुन और जमहूरियत पसंद लोग जो है वो म्यांमार की फ़ौज के ख़िलाफ़ खुलकर सड़कों पर मुजाहरे करते नज़र आ रहे हैं और मुसलसल बहुत ही ज़ोरदार किस्म के वो मुजाहरे म्यांमार की फ़ौज के ख़िलाफ़ कर रहे हैं। और म्यांमार की फ़ौज को बैरूनी फ़ॉरम पर भी बहुत शदीद दबाव का सामना करना पड़ रहा है। उन पर बैरूनी दबाव भी बहुत ज़्यादा है और बहुत से मगरबी ममालिक ने उन पर पाबंदियाँ भी आयद कर दी हैं, उनसे अपने सफारती ताल्लुकात भी मुनक़ता कर दिए हैं। और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने भी यानी अमेरिका ने भी म्यांमार की फ़ौज की इस टेक ओवर को बहुत ही तनकीद का निशाना बनाया, इसकी पुरज़ोर मज़म्मत की है। और वो ये इस ख्वाहिश का इज़हार कर रहे हैं कि म्यांमार की फ़ौज जो है वो बातचीत करके जमहूरी अमल को यकीनी बनाए और जमहूरी अमल को ही म्यांमार में लागू करे और इस चीज़ के यकीन दहानी कराए। तो नाज़रीन, ऐसा ही एक एहतजाज आज 25 फरवरी बरोज़ जुमेरात को मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और डॉक्टर्स की जानिब से यंगून के शहर, जिसका पुराना नाम रंगून था, वहाँ किया गया। और इस एहतजाज में तलबा ने वो तमाम किताबें जो कि किसी तरह से भी फ़ौज की आमरीत को सपोर्ट करती थी या म्यांमार की फ़ौज के गुण गाती थी, ऐसी तमाम किताबों को वहाँ पर जला डाला। और उन्होंने ये पैगाम दिया कि वो ऐसे किसी भी किताब को नहीं तस्लीम करने वाले जो कि आमरीत का जवाब पेश करे। नाजरीन, म्यांमार की फ़ौज म्यांमार पर बहुत अरसे तक डायरेक्ट हुकूमत करती रही और काफ़ी अरसे तक वहाँ पर आमरीत रही, जिसकी वजह से वहाँ के तालीमी निसाब में भी और तालीमी निज़ाम में भी हमें फ़ौज का असर व रसूख नज़र आता है। तो तलबा ने ये पैगाम दिया कि वो किसी भी ऐसे तालीमी निज़ाम को या तालीमी निसाब को तस्लीम नहीं करते जो किसी भी तौर पर फ़ौज की और ख़ास तौर पर म्यांमार की फ़ौज की आमरीत का जवाब पेश करे, उसे सपोर्ट करे। और इसके अलावा उन्होंने ये भी पैगाम दिया है कि वो इस मरतबा किसी भी तरह से आमरीत को पैर जमाने का मौका नहीं देने वाले और वो किसी भी तरह से इस बार पैर जमाने में कामयाब नहीं हो सकते। नाजरीन, दूसरी जानिब म्यांमार की फ़ौज भी अपनी ताकत का और अपने असर व रसूख का भरपूर इस्तेमाल कर रही है मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ और बहुत सी गिरफ्तारियाँ इस दौरान अमल में आईं। और असिस्टेंट एसोसिएशन फॉर पॉलिटिकल प्रिजनर्स एक तंजीम है जो कि सियासी कैदियों के हुकूक़ के लिए काम करती है, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि 1 फरवरी के मिलिट्री टेक ओवर के बाद से अब तक म्यांमार में तकरीबन 728 लोगों को कैदी बनाया गया है, सिर्फ इस बुनियाद पर कि वो फ़ौज के ख़िलाफ़ मुजाहिरा कर रहे हैं या फ़ौज के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। तो नाजरीन, ये थी म्यांमार की अंदरूनी सूरत हाल। नाजरीन, दूसरी जानिब म्यांमार पर बैन अवी सतह पर भी बहुत ज़्यादा दबाव है और मुसलसल दबाव का उन्हें सामना करना पड़ रहा है। मगरबी ममालिक तो पहले ही म्यांमार की
फ़ौज کی بغاوت کی کھل کر مخالفت کر چکے ہیں اور ان پر مختلف پابندیاں بھی عائد کر چکے ہیں، اور اب جو ہے وہ ایشیا کا نہایت اہم ملک جاپان بھی میانمار پر مختلف پابندیاں عائد کرنے کے حوالے سے غور و فکر کر رہا ہے، کیونکہ وہ بھی اس ملٹری ٹیک اوور سے خوش نہیں ہے، اور جاپان جو ہے انہوں نے اس بات پر غور کرنا شروع کر دیا ہے کہ وہ میانمار کو آئندہ نئی ڈیولپمنٹس کی زد میں جو فنڈز دیتا ہے، فنڈز فراہم کرتا ہے، وہ مزید نہیں دے گا۔ اس معاملے پر انہوں نے غور کرنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، جاپان جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میانمار کو بہت بھاری فنڈز دیتا ہے، بھاری امداد کرتا ہے، مگر وہ بھی اس مرتبہ ان کے اس ملٹری ٹیک اوور سے بالکل خوش نظر نہیں آ رہا، اور اس کی بھی یہ خواہش ہے کہ میانمار میں جمہوریت کا بول بالا ہو، جمہوری سرگرمیاں بحال ہو جائیں۔ تو اس سلسلے میں وہ میانمار کی فوج پر دباؤ ڈالنے کے بارے میں غور کر رہا ہے، اور اس کے پاس جو ہتھیار ہے وہ یہی ہے کہ وہ ڈیولپمنٹ کے لیے جو فنڈز فراہم کرتا ہے میانمار کو، اس کو وہ روک دے، اس کی مزید جو انہوں نے ان کو ادا کرنا ہے اس پر پابندی عائد کر دے۔ ناظرین، اس کے علاوہ سوشل میڈیا ٹیک جائنٹ فیس بک نے بھی میانمار کی فوج کی جو بغاوت ہے اس کی کھل کر مذمت کی ہے، اور نہ صرف مذمت کی ہے بلکہ ان کے بہت سے فوجیوں کے اکاؤنٹس بھی انہوں نے بین کر دیے ہیں، اور جو فوجیوں کے ان کے آفیشیل پیجز ہیں یا ان کے اکاؤنٹس ہیں ان پر پابندی عائد کر دی ہے، انہیں بلاک کر دیا ہے، ان کے پوسٹ کرنا روک دیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے یہ جواز پیش کیا ہے کہ 1 فروری کے ملٹری ٹیک اوور کے بعد سے اب تک میانمار کی صورتحال مسلسل بگڑتی چلی جا رہی ہے، وہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت بری ہے، اور حال ہی میں وہاں سے جو ہے کچھ شہریوں کی اور کچھ پولیس والوں کی درمیان تصادم ہوا ہے، جس کی وجہ سے کچھ ہلاکتوں کی خبر موصول ہوئی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں میانمار میں جو ہے انسانی حقوق کی بہت کھلم کھلا خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، اور وہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت خراب ہے۔ تو اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے فیس بک نے میانمار کی فوج کے بہت سے سینئر افسروں کے اکاؤنٹس جو ہے وہ بین کر دیے ہیں، اور اس کے علاوہ میانمار کی فوج کے بہت سے پیجز بھی بین کر دیے ہیں جو کہ اس سارے تصادم میں اپنا ایک مرکزی کردار ایک طرح سے ادا کر رہے ہیں فیس بک کے بقول۔ ناظرین، فیس بک نے اپنے حالیہ بلاگ میں یہ بھی بتایا کہ میانمار کی فوج کے جو مختلف بزنس اکاؤنٹس ہیں ان کو بھی پابندی لگا دی ہے، وہ بھی اب کسی قسم کی ایڈورٹیزمنٹ نہیں کر سکتے، کسی قسم کا بیان جاری نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے مطابق میانمار کی فوج جو ہے وہ بہت ہی غیر سنجیدہ اور غیر ذمہ دارانہ قسم کے اپنے اکاؤنٹس کے ذریعے مواد پوسٹ کر رہی ہے فیس بک پہ، جو کہ ان کی کمیونٹی گائیڈ لائن سے بھی متصادم ہے۔ ناظرین، اسی غیر ذمہ دارانہ رویے کی بدولت فیس بک اس سے پہلے بھی 2018 میں میانمار کی فوج کے آرمی چیف من اونگ سمیت 19 سینئر ملٹری آفیسروں کے اکاؤنٹس بین کر چکی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے بہت سے بزنس اکاؤنٹ، یعنی کہ میانمار کی فوج جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، آپ کے علم میں ہوگا کہ ان کے بزنس امپائر بہت بڑی ہے میانمار کی فوج کی، ان کا اثر و رسوخ بہت زیادہ ہے، بہت سے ان کے بزنس کرتی ہے میانمار کی فوج۔ تو ان کے جو مختلف بزنس آؤٹلیٹس ہیں یا بزنس کمپنیز ہیں جو کہ میانمار کی فوج ہی چلا رہی ہے، ان کو بھی فیس بک نے اس وقت تالا لگا دیا ہے۔ تو اس طرح سے فیس بک بھی میانمار کی فوج پر ایک طرح سے دباؤ بڑھا رہی ہے، اور اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، اور ان کے اکاؤنٹس وغیرہ بین کر کے ان پر پابندیاں عائد کر رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹ جو کہ ہم نے آپ کو میانمار کے حوالے سے پہنچائی۔ میانمار کی فوج پر مسلسل اندرونی اور بیرونی دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس کے نتائج کیا ہوں گے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اس ساری صورتحال پر بھی ہم نظر رکھیں گے اور لمحہ بہ لمحہ آپ کو خبر پہنچاتے رہیں گے۔ ناظرین، آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں، کیا رائے رکھتے ہیں، یا کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، یا اس میں مزید کوئی انفارمیشن ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان اور دنیا بھر سے مزید تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کرنٹ افیئرز یوٹیوب چینل۔